किसी का कोई सवाल नहीं रहता। अच्छा जी, एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात और बहुत ही इम्पोर्टेंट जनाब, ये अभी एक स्टूडेंट जनाब, क्या नाम था, वरीशा, उन्होंने बताया कि सर इस्लामाबाद में एक मीटिंग हुई है जिसके अंदर जनाब 57 ममालिक के लोग यहाँ पर आए हैं पाकिस्तान के अंदर, और ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी जनाब वाला, मैं कहता हूँ कि अगर इमरान खान की 3 साल हुकूमत के अंदर कोई काम हुआ है तो दैट इज वेरी गुड। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा काम हुआ है जनाब। सर ये क्योंकि इससे फॉरेन पाकिस्तान पॉलिसी तो इसकी बेहतर है सर, पाकिस्तानी जो है बाहर उसके लिए तो इसकी पॉलिसी बेहतर पब्लिश। बात फॉरेन पॉलिसी क्या चीज होती है? फॉरेन पॉलिसी क्या चीज होती है? फॉरेन पॉलिसी होती है कि अगले बंदे को अपनी बातों में कैल करो। अपने जिस तरह इमरान खान ने जनाब वाला कैल करके वोट लिए, ठीक है, इसी तरह अगले बंदे को कैल। सर इस साल भी इसने ऐसे करना है इस बार इलेक्शन इस बार वो आपको देख नहीं दिए उधर जो इलेक्शन हो रहे हैं, बल्दियाती इलेक्शन में बुरी रहा है। सर पाकिस्तान में जले ओवरसीज भी पाकिस्तान इतने ज्यादा हैं तो ओवरसीज पाकिस्तान वोट कास्ट करेंगे। नहीं, वो अभी मैटर सोल्व नहीं हुआ मशीन वाला। अच्छा जनाब, अब देखें जनाब, मैं आपको सर मैं क्वेश्चन ये कर रही थी कि जो सबमिट हुई है इस्लामाबाद में, सर जी, मैं अच्छा असर पड़ेगा कश्मीर पे? जी मैं आपको बताऊं, उसका जो मेन मकसद ये जो अभी मतलब है कि जो फॉरेनर्स से मीटिंग हुई है ना, ये जनाब दी, इसको आप लिख लें, ये मतलब अगला जो पेपर में सवाल आने वाला है ना, कोई भी आपका पेपर आएगा, ये सवाल पेपर में लाजमी आएगा। ठीक है, दी 17 एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी FM का मतलब क्या होता है? फॉरेन मिनिस्टर। FN फॉरेन मिनिस्टर, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग हेल्ड इन इस्लामाबाद 19 दिसंबर 2021। ठीक, ये सब आपने नोट कर लें। अच्छा, इसके ऊपर मैं बताऊं भाई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मतलब क्या है। देखें, जब UNO OIC है ना, ये तो OIC है, OIC के ऊपर है। अच्छा, OIC का मतलब है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन। पहले जनाब ये 1969 में बनी थी, इस्लामी ममालिक की। इसके बारे में बता चुका हूँ कि इसकी OIC किस तरह मर्ज वजूद में आई थी। आई थिंक आपको याद है 67 में बनी थी ना OIC? 69 में, 1969 में बनी थी। हाँ बुशरा बतूल आपने ज्वाइन कर ली है? आपको बात आ रही है? सर OIC की एब्रिविएशन क्या है? मैं बता रहा हूँ। अच्छा जी, OIC जनाब ये बनती है 1969 में। ठीक है, इसका नाम क्या था? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, CONFERENC। ये कॉन्फ्रेंस का नाम जनाब क्या हुआ? 2011 में इसको चेंज करके कॉर्पोरेशन रख दिया गया। यानी अब आपने जो नाम याद रखना है वो कॉर्पोरेशन वाला याद रखना, यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉर्पोरेशन। 2011 में नाम चेंज हो गया। ये जनाब इसके अंदर टोटल 57 मुल्क हैं इस्लामी, और इसके अंदर बल्कि 54 इस्लामिक कंट्रीज हैं और जनाब 3 गैर मुल्की हैं। उसके बारे में बताऊंगा जब आपको डिटेल से पढ़ाऊंगा। अच्छा जी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लफ्ज लिखा है मैंने, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ये याद रखिएगा। जब OIC की मीटिंग होती है ना सालाना, उस मीटिंग के बाद मीटिंग होती है फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग। यानी जब OIC का एक समिट होगा जिसके अंदर उस मुल्क का सरबराह जाएगा, वजीर आजम जाएगा या जनाब सदर जाएगा, वो मीटिंग हो जाएगी, ओके हो गया। उसके 1 महीने के बाद या 1 हफ्ते के बाद फॉरेन मिनिस्टर, ये जो वजीर खारजा होते हैं, वही जो 57 मुल्क है उनके मुलाकात होगी, यानी कि उसके अंदर भी मुलाकात होगी, वो एक जनरल मीटिंग होगी। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मतलब यह है कि जनाब जब हालात खराब, समिट कॉन्फ्रेंस और जनरल मीटिंग इनमें क्या फर्क है? एक ही बात है, समिट भी मीटिंग कहते हैं, ठीक है, और मीटिंग तो मीटिंग जो का खत्म हो गया, बस वो उतना ही। नहीं, आप 2 मिनट, एक टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के अंदर, सुबह फ्लैग रेसिंग चल रही है अभी। अच्छा जी, उसके बाद क्या होता है? अभी आप सवाल ज्यादा ना इसके ऊपर करते हैं। सर मैं पूछना ये चाह रही हूँ कि जो से इकट्ठे होते हैं उसको क्या कहते हैं, और जो FM फॉरेन मिनिस्टर इकट्ठे होते हैं उनको क्या कहते हैं? जो OIC होगा, इसकी OIC को हम समिट कहेंगे,
MMIT समिट, और जो फॉरेन मिनिस्टर होंगे इसको फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग कहेंगे। बस ये मतलब है, जब फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग होगी इसके साथ एक्स्ट्रा नहीं लिखा होगा, बस फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग होगी। सर ये एक्स्ट्रा 2011 क्या है? अभी आप चुप करके सुने तो सही, चुप करके सुने और उसके बाद नोट करने के बाद फिर आपको हर चीज समझ आ जाएगी। अच्छा जी, एक्स्ट्रा मीटिंग होती है जब किसी भी मुल्क के ऊपर, यानी ये 57 मुल्क हैं, 57 मुल्क में किसी भी मुल्क के ऊपर कोई हंगामी सूरत हाल है, किसी की कमी आ रही है, कोई ज़ल्ज़ला आ गई है, कोई ऐसी हंगामी हालात पैदा होने जा रहे हैं जिससे अफरा तफरी फैलने का इम्कान हो, तो एक्स्ट्रा आर्डनरी यानी कि मीटिंग बुलाई जाए। ठीक है, अब ये जनाब एक्स्ट्रा ने फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग बुलाई है। 57 मुल्कों के, पाकिस्तान के अंदर 57 मुल्कों के जो नुमाइंदे आए हैं, फॉरेन मिनिस्टर आए हैं, और किसी मुल्क का सरबराह भी खुद आया है, क्योंकि जिस तरह नवाज शरीफ था ना, नवाज शरीफ ने वजीर खारजा किसी को नहीं बनाया था, खुद था तो वो खुद जाता था, तो इसी तरह वो ममलिकत का सरबराह खुद आया यहाँ पर। तो ये मीटिंग किस लिए बनाई गई? इस मीटिंग का मेन जो एजेंडा था वो जनाब अफगानिस्तान में बिगड़ती हुई सूरत हाल। अफगानिस्तान में आपको पता है कि इस वक्त हालात इतने खराब हैं कि लोगों के पास खाने के लिए 2 टाइम की रोटी नहीं है, तो उनको जनाब सेटल करने के लिए आप सऊदी अरब में जनाब 1000 मेरे ख्याल में अरब है, पता नहीं कितने रियाल का ऐलान किया है। ठीक है, तो यानी कि इस मीटिंग का 1 अरब डॉलर 1 अरब रियाल का ऐलान किया। 1 अरब रियाल जनाब बहुत बड़ी अमाउंट है, ये समझ लें कि उनको 2-3 साल का राशन पैदा हो गया, तो बाकी लोग भी देंगे इंशाल्लाह ताला। ये पाकिस्तान ने बहुत बड़ी की है, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान का मगरब साइड पे जो बॉर्डर बहुत बड़ा है, और पाकिस्तान को सिक्योरिटी का सबसे बड़ा इशू था वो जो था। तो लिहाजा अफगानिस्तान, जब पाकिस्तान के जो ताल्लुकात होंगे अच्छे होंगे तो तब पाकिस्तान जो है ना महफूज रहेगा। ठीक है, पाकिस्तान की महफूज रहना बहुत जरूरी है हर लिहाज से। ठीक, अब पाकिस्तान देखा नहीं, आप इमरान खान अमेरिका के भी खिलाफ बात कर रहे थे, क्यों? क्योंकि जनाब पाकिस्तान स्ट्रेटजिकली जनाब अब मजबूती की तरफ जा रहा है, सिक्योरिटी के लिहाज से, क्योंकि अफगानिस्तान वाली साइड पे अमेरिका बैठा हुआ था, वो चला गया, अब वो जनाब कहाँ पे बैठा हुआ है, कहाँ कुछ भी नहीं कर सकता। और सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के ऊपर हाथ है चाइना का, जिसकी वजह से वो मतलब है कि चाइना कहता है कि जनाब या तो अमेरिका के साथ रहो या फिर हमारे साथ रहो। अब चाइना में भी मतलब डायरेक्ट कह रही है। ठीक हो गया। अच्छा, ये 2011 में ये कह रहा था कि OIC का पहले नाम था ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस को कोऑपरेशन में तब्दील कर दिया गया 2011 में। ओके, तो ये जनाब आपने डेट याद। कोऑपरेशन की जो मीटिंग होगी ये भी समिट कहलाएगी? जी, मीटिंग समिट कहलाएगी, समिट। लिस्ट ऑफ, आप गूगल पे जाकर लिस्ट ऑफ समिट लिखेंगे ना OIC के सारे निकल आएंगे कि अब तक कितने हो चुके हैं। अच्छा जनाब, इसके बाद हम लिख रहे थे कि खाना बदोई की दिन गुजार रहे थे, और गोबी डेजर्ट का बताया, तो मैंने कहा गोबी डेजर्ट जो है वो मंगोलिया के अंदर मौजूद है। चंगेज खान जो मंगोलिया का बादशाह था, मंगोलिया का बादशाह था, ठीक है, इसका असल नाम क्या था बोला? तमुजन। इसका असल नाम तमुजन था, ठीक है। और ये घोड़े पर तीर अंदाजी घोड़े पर तीर अंदाजी करने का फन माहिर था। ठीक हो गया। अच्छा जी, आगे देखें। हमारे पास खवारजम का एक बादशाह था। खवारजम का एक बादशाह था, यानी कि इनकी आपस में लड़ाई किस वजह से होती है? चंगेज खान यहाँ पे मतलब किसके दौर में हमला करता है? गियासुद्दीन बलबल के दौर में करता है। अब जनाब बात यह है कि जब वो हमला करता है, उसके हमले करने की जो असल वजह है वो क्या थी? खवारजम का एक बादशाह होता है, बादशाह था,
چنگیز خان کا ایک سفیر سمجھتے ہیں نا، سفیر یعنی کہ جو ایک دوسرے کے وہ جناب والا وہ پچار ہوتا ہے. خیر آگے چل دیں. چنگیز خان کا ایک سفیر، ایک منٹ، اچھا جی، چنگیز خان کا ایک سفیر خوارزم کے بادشاہ کے پاس جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا، بادشاہ کے پاس جاتا ہے جناب. خوارزم اس کی گردن اڑا دیتا ہے، یعنی اس کو قتل کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، اڑا دیتا ہے. ٹھیک ہو گیا. سر خوارزم علاقے کا نام ہے یا بادشاہ کا نام ہے؟ خوارزم بادشاہ مطلب جگہ کا نام ہے. جہاں پہ خوارزم بادشاہ تھا اس کا نام چیک کر لیجیے گا، تو جگہ کا نام ہے. خوارزم کا بادشاہ تھا، اس نے اس کی جناب کیا کی، گردن اتار دی. جب چنگیز خان کیا لکھا ہوا ہے خوارزم کے بادشاہ، کیا لکھا ہوا ہے؟ خوارزم کے بادشاہ کے پاس جاتا ہے. کون جاتا ہے بولا؟ چنگیز خان کا سفیر جاتا ہے، اور خوارزم جو ہوتا ہے وہ اس کی جناب گردن اڑا دیتا ہے. چنگیز خان کو جب اس بات کا پتہ چلتا ہے تو وہ مسلمانوں پر حملے شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس نے 1258 میں بغداد پر حملہ کر کے مختار کیا. بغداد پر حملہ کر کے مسمار کر دیا. ٹھیک ہے، مطلب ختم کر دی، جگہ ختم کر دی، ان کو ٹیف نیس کر دیا. ٹھیک ہے. 1285 میں انڈیا پر حملہ کرتا ہے. یاد رکھیے گا، یہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا پٹھان جو ہے، یہ لوگ جو ہے بہت زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، بالکل صحیح. اسی طرح پٹھانوں سے جناب 3 گنا زیادہ طاقتور منگول تھے. منگول جناب بہت لمبے لمبے قد، اور ان کا سمجھ لیں کہ جناب والا اتنی تو ہماری جان ہی نہیں ہوگی جتنا ان کا ہاتھ ہوتا تھا. ٹھیک ہے. 1285 میں انڈیا پر حملہ کرتے ہیں، اور غیاث الدین بلبن کا بیٹا محمد خان کو قتل کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ لڑائی کے دوران مارا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد 1287 میں غیاث الدین کی وفات ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. اچھا، اسکرین شاٹ بھیجیں، پھر آگے لکھتے ہیں آخری بادشاہ. ہاں جی، یہ بتائیں، میں نے سلیو ڈائنیسٹی کے جناب آخری بادشاہ کون سا لکھوایا تھا؟ Anyone can know that about this? معیز الدین. نہیں، معیز الدین نہیں لکھوایا تھا، کوئی اور لکھوایا تھا. معیز الدین لکھوایا تھا آپ نے. معیز الدین ہے کیا کا بعد جو مشہور تھے ان کا آخری غیاث الدین بلبن تھا نا. جی جی، اسکرین شاٹ لیا اپنا، کیا نام ہے، رابعہ فیض، اسکرین شاٹ لیں
رابعہ فیض اپنے کلاس میں موجود ہیں آپ؟ ہاں لے لیا، ٹھیک ہے، بھیج دیجیے. اوکے. خاندان غلامان کا آخری بادشاہ، اس کا اردو میں کیا بنے گا؟ سلیو ڈائنیسٹی کا آخری بادشاہ MUIZ معیز الدین کیقباد، KEQABAD، کیقباد، معیز الدین کیقباد تھا. 1290 میں ملک جلال الدین فیروز خلجی نے کیقباد کو قتل کر دیا. کیقباد کو کیا کر دیا؟ کیقباد کو چنگیز خان کی سوچ کر گئی. قتل کر دیا. نہیں، اس نے تو حملہ کیا نا، اپنا بدلہ لیا نا. چنگیز خان جہاں پہ تھوڑا بادشاہ تھوڑی کیا، اس نے اس کا سوال ہی صرف یہی آتا ہے کہ چنگیز خان نے حملہ کب کیا اور کس کے دور میں کیا. ٹھیک ہے، اور چنگیز خان کون تھا، اصل نام کیا تھا؟ اچھا جی، کیقباد قتل کر دیا اور اقتدار پر قبضہ کر لیا. اس طرح سلیو ڈائنیسٹی کا خاتمہ ہو گیا. ہاں جی، مجھے ورشہ آپ بتائیں، یہ بتائیں جو قطب الدین ایبک تھا وہ محمود غزنوی کا کیا لگتا تھا؟ سر ان کا غلام نہیں تھا. اچھا غلام تھا، اوکے ہو گیا. اور یہ بتایا کہ اس نے اپنا غلام کس طرح بنایا تھا؟ سر وہ ٹرکی سے لے کے آئے تھے. تھوڑا بہت یاد ہے آپ کو. اچھا جی، آگے جناب اس کی جناب ختم ہوگی اسٹوری، آگے شروع ہوگی جناب خلجی ڈائنیسٹی. وہ جو آپ کو میں نے کوڈ لکھوایا تھا اس کے مطابق دیکھیں خلجی ڈائنیسٹی. ہاں جی بتائیں جناب کہ خلجی ڈائنیسٹی جو ہوتی ہے جی. سر یہ آپ نے معیز الدین آگے کیا کہا ہوا ہے؟ کیقباد، معیز الدین کیقباد. سر جو آپ نے کوڈ لکھوایا ہے وہ لکھوائیں ذرا. سر میں نے تو لکھا نہیں ہوا. اچھا جناب، آپ پتہ نہیں کہاں رہی ہیں، کہیں آپ اپلائی کرنا بھول جاتے. کوئی آئی ای میل واپس آپ کو؟ خلجی دور نہیں سر نہیں آئی، وہی میں نے آپ سے پوچھنا تھا. اچھا جناب یہ تو بتائیں کہ خلجی دور کا میں نے آپ کو کوڈ بتایا تھا، کوئی لکھیں، جلدی جلدی لکھیے گا. میں نے آپ کو لکھوایا تھا SKTSL. آگے کیا لکھوایا تھا بولا؟ سر جی تھا پہلے. ہاں جی، پہلے ہوتے ہیں GGSKTSL ME. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں جناب ہم نے غوری کو پڑھا، پھر غزنوی کو پڑھا، سلیب، پھر جناب یہ خلجی، پھر جناب یہ تغلق، پھر جناب یہ سادات، پھر جناب یہ لودھی، پھر جناب یہ مغل، اور پھر یہ جناب انگریز. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، سلیب ڈائنیسٹی اس کا جناب دورانیہ کیا تھا؟
977 سے لے کر 1186 تک، اس کا پہلا دور. پھر غزنی آ جاتے ہیں. غزنی کا ہوتا ہے 1186 سے لے کر 1206 تک. پھر سلیب آ جاتی ہے 1206 سے 1290 تک. ہاں جی، خلجی کا کتنا بتایا تھا میں نے؟ بولا خلجی رہتے ہیں 40 سال، 1290 سے 1320 تک. ٹھیک. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہمارے پاس تغلق. تغلق رہتے ہیں 1320 سے لے کر 1414 تک. ٹھیک. اس کے بعد یہ سادات آ جاتے ہیں. سادات کا جو دورانیہ ہوتا ہے، سادات ڈائناسٹی بھی کہتے ہیں اور اس کو سید ڈائناسٹی بھی کہتے ہیں. سید بھی کہتے ہیں، سادات بھی کہتے ہیں. تو سادات ڈائناسٹی کا دورانیہ ہوتا ہے 1414 سے سادات سید کی جمع ہوتی ہے. جی مطلب ہے 1414 سے 1451 تک. اس کے بعد جناب لودھی آ جاتے ہیں. لودھی 1491 تک لکھوایا تھا. 1491 کس کا؟ سادات کا. نہیں، میرے خیال میں یا غلط لکھوایا ہوگا یا پھر آپ نے نوٹ غلط کیا ہوگا. 1526 تک. اچھا جی، مغل آ جاتے ہیں. مغل جناب 1526 سے 1857 تک. اور انگریز آ جاتے ہیں 1857 سے 1947 تک. آج کل کس کی ڈائناسٹی چل رہی ہے جناب؟ یاد ہے؟ اسکرین شاٹ دے دیں. عمران ڈائناسٹی. اس سے پہلے کس کی ڈائناسٹی تھی؟ پھر گنجا ڈائناسٹی سے. لگتا ہے آپ کو کافی اچھا. یہ میں بتا دوں، اگر گنجا کی ڈائناسٹی ہوتی نا، آپ کو نوکری مل چکی ہوتی اب تک. سر وہ تو شہباز شریف کی وجہ سے نہیں تھا. یہ بات تو ہے سر. انہوں نے جب یونین کونسل والی سیٹ بھیجی تھی نا سر، میرے 6 نمبر تھا سر. کرپشن بھی بہت اعلیٰ تھی، اعلیٰ قسم کی کرپشن تھی سر. آیا وایا نمبر سر میرا پتہ نہیں کدھر چلا گیا. نہیں، وہ آپ کی مسٹیکس ہے. میرے سے چھوٹا بھائی ہے میرا، مطلب ہے اس کو میں مطلب پڑھتا تھا میرے پاس چہرے کا طرح. اس کی نا اس دور میں 6 جگہ نوکری لگی، 6 جگہ آفر لیٹر ہے. اور وہ مطلب ہے 16 گریڈ کے اوپر جو ہے ٹیچنگ کی جاب تھی. تو ایجوکیشن والے ڈپارٹمنٹ والے گھر میں 10 بار چکر لگا کے آپ سے یہ لسٹ دے دو تو میں نے یہ جاب نہیں کرتی. مطلب دیکھ لیں بھائی، قسمت جب کھلتی ہے تو ایسے ہی ہوتا ہے. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ بھائی میرٹ کیا کر رہے ہیں آج کل وہ ہیں، مطلب اس کے اندر پی ایچ میں. اچھا جی، خلجی ڈائناسٹی یہ پڑھ رہے تھے نا. خلجی ڈائناسٹی جناب 1320 سے لے کر 1290 سے 1320 تک. اچھا جناب، اس کے بارے میں لکھنا شروع کریں. اس ڈائناسٹی کو یعنی کہ خلجی ڈائناسٹی کو ملک جلال الدین خلجی نے دریافت کیا، جن کا اصل نام ملک فیروز تھا. ملک فیروز تھا. ٹھیک ہو گیا جناب. اچھا جی، آگے لکھیں. جلال الدین یار کیا ہوا، جلال الدین کا حکومت کا دورانیہ 1290 سے 1296
96 तक रहा, ठीक है। इसने अपने भतीजे سر یہ رجا سلطانہ والا یہ جلالدین ہے نا؟ نہیں یہ وہ تھوڑا وہ تو عماد الدین تھا، آپ بول بھی گئی ہیں۔ اس نے اپنے بھتیجے نہیں بھتیجا نہیں تھا یار، ہاں بلکہ ٹھیک ہے، نہیں جلال نہیں تھا، جمال الدین تھا، جمال الدین۔ آپ نے بالکل ہی چینج کر دیا ہے۔ بھتیجا، اس نے اپنے بھتیجے داماد بھی تھا، بھتیجا بھی تھا، ٹھیک ہے۔ سر یہ پھر سے علاؤدین، اچھا جی، علاؤدین خلجی ان کی نا قوم تھی، مطلب ہے علاؤدین خلجی کو دکن پر حملہ کرنے کے لیے بھیجا، ٹھیک ہے۔ دکن والے اس کا ساتھ دیتے ہیں، بلکہ یہ لکھیں دکن والے اس کا ساتھ دیتے ہیں اور دولت دے دیتے ہیں، یعنی ان کے پاس جتنی بھی دولت ہوتی ہے نا، کسی بھی چیز کو ہرانے کے لیے نا دولت کی جو ہے یاد رکھیے گا کہ مطلب بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ دولت اگر ہوگی تو جناب والا بندہ جیتے گا، دولت دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ علاؤدین نے اپنے چچا اور سسر جلال الدین، آپ کے اندازے کے مطابق کیا کیا ہوگا، کو قتل کر دیا تھا، قتل کر کے اقتدار سنبھال لیا، قتل کر کے اقتدار سنبھال لیا، ٹھیک ہے۔ اب بتائیں مجھے جو سگے چچا کو جناب والا اور جناب بیوی کے جناب والا والد کو سسر کو قتل کر کے اقتدار سنبھالتا، پھر عمران خان اگر تھوڑی بہت جھوٹ بول بھی رہا ہے تو پھر کوئی ایشو تو نہیں ہے میرے خیال میں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ سر رضیہ سلطانہ نے دیکھا جس نے بھائی کو قتل کر دیا، پھر بھائی نے بہن کو قتل کر دیا۔ بالکل جناب، اقتدار ایسی چیز ہے۔ 1296 سے یہ بینظیر کی فیملی میں بھی یہی ہوا ہے، بینظیر نے پہلے اپنے دونوں بھائی مروائے ہیں، پھر بینظیر کو اس کے شوہر نے مروایا۔ ہاں جی بالکل، یہ باتیں نہ کہا کریں یہاں پہ۔ اچھا جی، 1296 سے 1396 علاؤدین خلجی کا دور حکومت تھا، سر یہ بات ٹھیک ہے بینظیر والی؟ اور نہیں یہ غلط ہے، حکومت تھا، زرداری انوالو تھا، زرداری اس کا تھا۔ اچھا، علاؤدین خلجی کا دور تھا، یہ سب سے زیادہ حکومت کرتا ہے سر 1296 سے 1396، اور نہیں یار 1316 ٹھیک ہے، 1316 سوری، آپ نے اچھا کیا جناب، صحیح کرا لیا، باقی سارے ماشاءاللہ سوئے ہوئے ہیں۔ اچھا جی، حکومت کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بارے میں یہ لکھ لیں، ہی واز ویری امپورٹنٹ رولر آف خلجی ڈائنیسٹی، ٹھیک ہو گیا، ہی واز ویری امپورٹنٹ رولر آف، سکرین شاٹ دیجیے گا۔ اس کے دو اہم کارنامے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہاں جی سکرین شاٹ بھیج بھائی، دو اہم کارنامے ہوتے ہیں جناب اس کے۔ سر یہ لیڈرز کے دو نام کیوں تھے؟
नहीं, कोई किसी का असल नाम होता है, किसी का कुछ होता है। अब आपको जनाब ये वाला कोई जनाब गुड़िया कहे, कोई कुछ कहे, घर में असल नाम डॉक्यूमेंट में कुछ और होता है, ऐसे मतलब बंदा मशहूर हो जाता है। इसके दो अहम कारनामे थे। नंबर 1 DECCAN दक्कन पॉलिसी, और नंबर 2 पे जनाब लिखेंगे मार्केट रिफॉर्म। मार्केट रिफॉर्म। अच्छा जी, यहाँ पर एक स्टोरी फिर भी ज्यादा बड़ी इंटरेस्टिंग है। अच्छा जी, क्लास खत्म होने, चलो जी। राजा, सर ये क्या है, सेकंड क्या था, कारनामा सेकंड? जी जी, अहम कारनामे थे दक्कन पॉलिसी और मार्केट को रिफॉर्म। दक्कन जो स्टेट थी ना, दक्कन, उसकी मतलब पॉलिसी बनाई कि जनाब दक्कन अब इस तरह चलेगा, और इसी तरह जो मार्केट थी उसके अंदर इस्लाहत लेकर आए, मार्केटों के अंदर इस्लाह करे गए। अच्छा जी, राजा रतन सिंह, राजा रतन सिंह, राजा रतन सिंह की बीवी, उसका नाम होता है रानी पद्मावत। रानी रद, RAD रद, नहीं ये पद्मावत, पद्मावत। ठीक हो गया, PADMA, पद्मानती, ठीक हो गया। ये आपने ना इकट्ठे अलग अलग लिख लो, पद्मानती, रानी पद्मानती, ठीक है। रानी पद्मानती, मलिक क्या नाम था उसका भला, जिसके बारे में पढ़ लें, अलाउद्दीन। अलाउद्दीन को पसंद आ जाती है, पसंद आ जाती है, ठीक है। राजा रतन जो के MEWAR मेवार के दारुल हुकूमत चित्तौड़, CHITTOR, चित्तौड़ के राजा थे, ठीक है। यानी कि आप राजा किसके थे भला, मेवार दारुल हुकूमत था, चित्तौड़ के राजा थे जनाब। इनको जनाब अलाउद्दीन की बीवी पसंद आ जाती है, ठीक हो गया। सर मंगोल वाली तो पूरी हिस्ट्री हुई नहीं थी। मंगोल का तो हमने मंगोल का तो जस्ट ये बताना था कि उसने हमला कब किया था, मंगोल ने यहाँ पे हुकूमत कब की है। मंगोल ने तो इंडिया के नहीं सर, हुकूमत नहीं की, तो था। सर वो मतलब आए थे, वो हुकूमत की तरफ से आए थे ना, तो कैसे गए, उनका भगाया किसने, सर ये सारा ये भी तो होता है ना। कोई बात नहीं, मैं इसके बारे में आपको बता दूंगा। अच्छा, मेवार जनाब दारुल हुकूमत चित्तौड़ के राजा थे, ठीक है। तो इसका क्या हुआ भला। अच्छा जी, अच्छा जनाब, आल किस्सा ये होता है कि जनाब मतलब है कि ये इसको राजा को कत्ल करके इसकी जो बीवी होती है उससे शादी कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है आगे इसको लिखने की जरूरत नहीं है। 1316 में अलाउद्दीन का बेटा मुबारक खिलजी ने इक़्तिदार संभाल लिया। क्योंकि 1316 में ना इसकी डेथ हो जाती है, संभाल लिया, ठीक है, संभाल लिया। अच्छा जी, 1320 में खुसरो खान ने मुबारक
खिलजी को कत्ल कर देता है, कत्ल कर देता है। खुसरो खान जो था ना, ये एक हिंदू लड़का था, हिंदू लड़का, ठीक है, और खुद बादशाह बन जाता है, और खुद खिलजी का आखिरी बादशाह बनता है, खिलजी का आखिरी बादशाह बन जाता है, यानी कि ये बंदा आखिरी होता है। अच्छा जी, आगे लिखेंगे 1320 में गियासुद्दीन, वो गियासुद्दीन बलबन था ना, ये तगलक है, गियासुद्दीन तगलक ने खुसरो मलिक को कत्ल कर दिया, खुसरो मलिक को कत्ल कर दिया। कभी आपने सुना कि इमरान खान ने नवाज शरीफ कत्ल करके इक़्तिदार संभाल लिया? चलो जी, फिर भी आप बेहतर है समझ जाए। सत्यदी गियासुद्दीन तगलक ने खुसरो मलिक को कत्ल कर दिया और इक़्तिदार संभाल लिया, इक़्तिदार संभाल लिया। इस तरह जनाब तगलक डायनेस्टी शुरू हो जाती है और गियासुद्दीन तगलक का असल नाम जो होता है वो गाजी मलिक होता है। तगलक डायनेस्टी का जो दौरानिया है वो जनाब 1320 से लेकर 1414 तक रहता है। इसके बारे में हम कल डिस्कस करेंगे और इंशाअल्लाह ताला हम जनाब लोधी तक पहुंचने की कोशिश करेंगे कल के दिन तक, ठीक है। तो ये जनाब स्टोरी थी जो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो ये एक्चुअली आपको पता होना चाहिए कि ये जो मैं सवाल आप ये लिखे हुए हैं ना, ये मैंने स्टोरियां बनाई हुई है भाई। इसको हमने स्टोरी क्यों बनाई हुई है? ताकि इंटरेस्टिंग भी हो और आपके नॉलेज के अंदर भी इजाफा हो, ठीक है। सर ये खुसरो खान होता है, एक साल इसकी हुकूमत होती है? जी जी, खुसरो खान के 10 मतलब 5-6 महीने के बाद उसको कत्ल कर दिया जाता है, ठीक है। यानी कि होता खिलजी क्या है,